हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और आज हमारा टॉपिक जो है वो 2023 के अंदर जो पेशन गोइयाँ की गई थी उसमें कितनी हकायक हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि 2023 के अंदर तुर्की में जो जलजला आया है जिसकी वजह से बहुत नुकसानात हुए हैं। अब तक सुनने में ही आ रहा है कि 50,000 से ज़ायद लोग जो हैं वो इस दुनिया से जा चुके हैं और कितने लोग जो हैं वो अभी तक मलबे तले दबे हुए हैं। तो इस रिएक्शन वीडियो को शूट करने का मकसद ये है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें सुनने को मिलेंगी और देखने को मिलेंगी। हो सकता है जो पेशन गोई की जाएं वो और सच हो। तो इंशाल्लाह वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जब भी किसी प्रेडिक्शन का जिक्र होता है तो हमारे जहन में सबसे पहले नोस्ट्राडेमस का नाम आता है। और ख़ास तौर पर उस वक्त जब नए साल का आगाज होने लगे तो इसकी पेशन गोइयाँ सामने आने लगती हैं। हर साल की तरह इस साल भी नोस्ट्राडेमस की किताब से 2023 की कुछ पेशन गोइयाँ सामने आई हैं, जिनके सामने आते ही खूब तहलका मच गया है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं पेशन गोइयों का जिक्र करेंगे जिनको जानकर आपके होश जरूर उड़ जाएंगे। दोस्तों, नोस्ट्राडेमस का ताल्लुक एक कदीम यूरोपी यहूदी खानदान से था, लेकिन नोस्ट्राडेमस यहूदी मजहब से बहुत ही ज्यादा नफरत रखता था। इसलिए इसने यहूदियत को छोड़कर ईसाईयत को कबूल कर लिया और एक मसीही खातून से शादी कर ली। इसकी तरफ से की जाने वाली अक्सर पेशन गोइयां बिल्कुल सच साबित हुई, इसलिए इसको इल्मे नजूम का बादशाह भी कहा जाता है। साल 2023 की सबसे पहले पेशन गोई ये है कि इस साल तीसरी जंग अजीम का खतरा है, और अगर ये जंग होती है तो ये बहुत ही खतरनाक जंग होगी जिसमें हजारों लोग अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे। नोस्ट्राडेमस की किताब में मौजूदा रूस और यूक्रेन तनाज़े का भी जिक्र किया गया है, और इस पेशन गोई के साथ ये भी बताया गया है कि इसी तनाज़े की वजह से दुनिया को बहुत बड़ी जंग यानी तीसरी आलमी जंग का सामना करना पड़ सकता है। इस पेशन गोई को मद्देनजर रखते हुए बहुत से माहिरीन भी अपना तज्जिया पेश कर रहे हैं, जैसा कि मारूफ दिफाई माहिर माइकल इवन हैनल ने अपनी किताब सेनेकोको पैराडॉक्स में लिखते हैं कि दुनिया भर में चलने वाले छोटे तनाज़ात किसी भी वक्त एक बड़ी जंग की वजह बन सकते हैं। इसी तरह अटलांटिक काउंसिल के सिकागो कॉवर्ड सेंटर ऑफ स्ट्रेटेजी के डिप्टी डायरेक्टर मैथ्यू क्रॉन में भी पुलिस मैगजीन में लिखे गए एक मजमून में बताया है कि बैनुल अवामी ताकत की तकरीबन तमाम थ्योरी से एक बहुत बड़ी जंग की तरफ इशारा कर रही हैं। अगर हम खुद भी दुनिया के हालात का जायजा ले तो हमें खुद भी अंदाजा होगा कि जिस किस्म के तनाज़ात इस वक्त मुख्तलिफ ममालिक के दौरान मौजूद हैं, ये आम नोयत के नहीं हैं और ये ना ही किसी नतीजा खेज फैसले के बगैर खत्म होंगे। माहिरीन का कहना है कि बढ़ते हुए तनाज़ात की वजह दुनिया पर हुक्मरानी करने या कायम रहने की ख्वाहिशें हैं। मगरबी ताकतें इन्हीं कोशिशों में मसरूफ हैं। मशरकी ताकतें चाहती हैं कि अब दुनिया इनकी मर्जी के मुताबिक चले, जबकि मगरिब ये चाहता है कि इसकी हुक्मरानी और अजारादारी इसी तरह कायम रहे। दफाई और बैनुल अक़वामी ताकत के मुताबिक अगर दुनिया किसी बड़ी जंग की जानिब बढ़ती है तो इसका अहम मरकज इंडो पैसिफिक रीजन होगा, जहां पर चाइना, जनूबी कोरिया और जापान जैसे बड़े इकोनॉमी रखने वाले ममालिक वाक़ हैं। अगर नोस्ट्राडेमस की दूसरी पेशन गोई के मुताबिक साल 2023 में जो रूस का सदर होगा वो मर जाएगा और इसकी मौत किसी अजीब वायरस से होगी। अगर देखा जाए तो इस वक्त दुनिया की इंतहाई ताकतवर तरीन शख्सियत पुतिन रूस की हुकूमत पर विराजमान है, यानी नोस्ट्राडेमस के मुताबिक रूसी सदर का आखिरी साल होगा। नोस्ट्राडेमस की अगली पेशन गोई के मुताबिक साल 2023 में आलमी ताकतें न्यू वर्ल्ड ऑर्डर नाफिज करने की पूरी कोशिश करेंगी और वो इसमें किसी हद तक कामयाब हो भी जाएंगी। नोस्ट्राडेमस के मुताबिक ये ऐसा मजहब होगा जिसमें तमाम हुक्मरान दज्जाल के पैराकार होंगे। इस निजाम को राज करने के लिए कई सालों से कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन अब इस ऐलान का बाकायदा ऐलान कर दिया गया है। शुरू से ही दज्जाल के आने से पहले दज्जाल के एजेंट एक नया निजाम इस दुनिया में नाफिज करना चाहते हैं। साल 1992 में इस निजाम को न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के नाम से दुनिया में मुतारिफ करवाया गया था। ये एक ऐसा मजहब है जिसकी बुनियाद इंसानी ख्वाहिशात पर कायम है, और फिर जैसा कि हमने बताया कि आलमी इदारे पूरी दुनिया में इस निज़ाम को राइज करने में खूब गामजन हैं। और यकीनन हर जी नफ्स को ये सोचकर हैरान होना चाहिए कि साल 1992 के बाद जिंदगी के हर एक शोबे में किस कदर तेजी के साथ तब्दीली आ रही है। इसलिए मजहब इस्लाम को अपने रास्ते से हटाने के लिए और इसकी तालीमात को मुकम्मल खत्म करने के लिए ही इस पर ज्यादा जोर दिया गया है। जो शैतानी और दज्जाली
نظام کے راستے میں رکاوٹ بن سکتی تھی۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ معاشرے کے نظام کو تبدیل کرنے کے لیے ہر شعبے میں ہی محنت کی گئی ہے۔ لوگوں کا پہننا اوڑھنا، کھانے پینے کے اوقات، سونا جاگنا، انسان کی ذاتی زندگی، شادی کب ہونی چاہیے، بچے کتنے ہونے چاہیے، خواہشات میں اضافے، کاروبار کے طور طریقے وغیرہ۔ دوستو ان سب کے ساتھ ساتھ نوسٹراڈیمس کی طرف سے واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ سال 2023 تباہی اور وباؤں کا سال ہوگا، یعنی کہ یہ وہ سال ہوگا جب مختلف قسم کی خطرناک وبائیں آئیں گی اور دنیا کے نظام کو دھرم برہم کر کے رکھ دیں گی۔ اور ان وباؤں میں سب سے خطرناک وبا زومبی کی وبا ہوگی، جس کو آپ نے صرف ہالی ووڈ کی فلموں میں ہی دیکھا ہوگا، لیکن اب یہ وبا حقیقت میں پوری دنیا میں حملہ کرنے جا رہی ہے۔ دوستو زومبی دراصل ایک زندہ لاش کو کہا جاتا ہے، جو نوسٹراڈیمس کے مطابق ان قریب ہم زندہ لاشیں بننے جا رہے ہیں۔ نوسٹراڈیمس کی طرف سے یہ پیشن گوئی کی گئی ہے کہ ایسی بیماری پھیلے گی جو بہت جلد دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے لے گی، اور جس کو بھی یہ بیماری لگ جائے گی اس پر کسی میڈیسن کا اثر نہیں ہوگا۔ زومبی وائرس میں مبتلا شخص اگر کسی دوسرے شخص کو چھو لیتا ہے تو وہ خطرناک بیماری اس شخص میں داخل ہو جائے گی، اور اس بیماری میں پورے انسان پر زخموں کے نشان بن جائیں گے، جس سے خون بہتا رہے گا، اور اگر کسی طرح اس زخم کے خون کے قطرے کسی دوسرے شخص کے جسم کے ساتھ لگ جاتے ہیں تو یہ بیماری فوراً دوسرے شخص میں بھی آ جائے گی۔ اس طرح زومبی وائرس بہت تیزی سے دنیا کے ممالک میں پھیل جائے گا۔ یہ وائرس نما بیماری انسانیوں کو چرچرا کر دے گا، اور اس بیماری سے مریض کے سامنے جو کچھ آئے گا وہ اس سے فوراً نکل جائے گا، بھلے وہ انسانی گوشت کیوں نہ ہو۔ نوسٹراڈیمس کا یہ بھی کہنا تھا کہ سال 2023 میں زومبی وائرس کے ساتھ ساتھ مختلف امراض بھی بہت تیزی سے دنیا بھر میں پھیلیں گے، جن میں ایپیلیپ کی بیماری شامل ہوگی، جس میں پیشنٹ کا امیون سسٹم بند ہو جاتا ہے اور صرف 2 سے 3 دن کے اندر مریض کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ نوسٹراڈیمس کی یہ بھی پیشن گوئی ہے کہ اس بیماری کی شدت اس قدر زیادہ ہوگی کہ مریض کے قریبی رشتہ دار بھی مریض سے دوریت اختیار کر لیں گے، اور یہی وہ وقت ہوگا جب دنیا آہستہ آہستہ وبائے دنیا کہلائی جانے لگے گی، اور ہر طرف آہو غبار کا عالم ہوگا، لوگ دھڑا دھڑ لاشوں کے ڈھیر میں تبدیل ہو جائیں گے، اور یہ صورتحال شدید سے شدید تر ہوتی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ نوسٹراڈیمس کی طرف سے ایک ایسی پیشن گوئی بھی کی گئی ہے۔ دوستو آپ یہ تو جانتے کہ چائنا اور انڈیا کی فوجیں لداخ کے مقام پر ایک دوسرے کے آمنے سامنے بہت بار آ چکی ہے، جس کے نتیجے میں بہت سی جھڑپیں ہو چکی ہیں، اور دونوں ہی ملکوں کے فوجیوں کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا گزشتہ برس ہونے والی جھڑپ کے دوران انڈیا کو بہت نقصان کا سامنا ہوا تھا، جس میں 5 آفیسر سمیت 50 انڈین فوجی مارے گئے تھے۔ اور ان موجودہ حالات کا جائزہ لیا جائے تو یہ پیشن گوئی بھی سچ ثابت ہوتی نظر آ رہی ہے، جس کے مطابق پاکستان اپنے دوست چائنا کے ساتھ مل کر انڈیا پر حملہ کرے گا، اور یہ حملہ گنگا جمنا کے علاقے پر کیا جائے گا۔ اور اس پیشن گوئی کے مطابق اس حملے کے نتیجے میں انڈیا کے کچھ علاقوں پر پاکستان کا قبضہ ہو جائے گا۔ اس پیشن گوئی کو سن کر انڈیا والوں کو تو جیسے ہوش ہی اڑ گئے ہوں۔ اس حوالے سے انڈین میڈیا کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس طرح کی پیشن گوئیوں میں کوئی سچائی نہیں ہے، بلکہ یہ صرف فرضی کہانیاں ہیں جو کبھی حقیقت میں تبدیل نہیں ہوں گی۔ دوستو یاد رہے کہ نوسٹراڈیمس کی پیشن گوئیوں کو آج بھی اتنی ہی اہمیت حاصل ہے جتنی پیچھے گزر جانے والے سالوں میں حاصل تھی، کیونکہ شاید ہی ایسی کوئی پیشن گوئی ہو جو سچ ثابت نہ ہوئی ہو۔ البتہ حالات کا جائزہ لیا جائے تو سال 2023 کے لیے کی جانے والی پیشن گوئیاں بھی سچ ثابت ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک دنیا میں ایسے حالات پیدا فرمائے جو مسلمانوں اور اسلام کے لیے سازگار ہوں۔ آمین ثم آمین۔ حاضر ہوں گے ایک اور ویڈیو کے ساتھ۔ ویڈیو کو لائک اور دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ دوستو۔ اللہ حافظ۔ دیکھیے فرینڈز، آپ کو اس ریئیکشن ویڈیو سے ایک چیز تو سامنے آئی کہ یار آنے والے دنوں میں کتنی کون کون سی بیماریاں اور آنے والی ہیں، اور انسان کی بنائی ہوئی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے انسانوں کو ہی نقصان ہوگا۔ اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس ویڈیو سے بہت ساری انفارمیشن ملی ہوگی۔ شاہزیب حسین انٹرٹینمنٹ کو مست لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ۔ ہمارا فیس بک پیج ہے شاہزیب حسین بلاگ کے نام سے، اس کو بھی فالو کریں۔ یہ نئی ویڈیوز کے لیے مجھے جو کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ چینل کو سپورٹ کرتے رہیں۔ اس بلاگ سے دیں مجھے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، ڈھیر سارا پیار۔ اللہ حافظ۔